पंजाब के मुख्तलिफ इलाके शदीद धुंध की लपेट में, हद निगाह सिफर होने पर मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन, M4 अब्दुल हकीम से फैसलाबाद और M5 शेर शाह से ओद शरीफ तक ट्रैफिक के लिए बंद। शहरियों को गैर जरूरी सफर न करने की हिदायत। लाहौर एयरपोर्ट पर परवाजों का शेड्यूल भी मुतासिर, कई परवाजें मंसूब। पाक फौज इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन को मतलूबा और जरूरी ताउन फराहम करेगी। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का अज़म। मुल्की खुद मुख्तारी इलाकाई सालमियत के दिफा के लिए पाक फौज के अज़म का आदा। दहशत गर्दों और उनके सहूलतकारों से रियासत मुकम्मल ताकत के साथ निपटेगी। पड़ोसी मुल्क से दहशत गर्दों की कार्रवाइयां मुल्की सिक्योरिटी के लिए खतरा करार। ISPR के मुताबिक फोरम का शौदा की अजीम कुर्बानी को खराज अकीदत। भारतीय फौज के अगवा, तशद्दुद और कत्ल की हालिया कार्रवाई की मजम्मत। फलस्तीनी अवाम के साथ भी मुकम्मल यकजहती का इजहार। इलेक्शन 2024 का चैलेंज, सियासी जोड़ तोड़ जारी। लीगी सदर शहबाज शरीफ का मिशन कराची, सीट एडजस्टमेंट के लिए MQM को मनाने की कोशिशें। 242 की सीट से अपना उम्मीदवार दस्तबरदार करने से इनकार कर दिया। लीगी वफ्द आज हैदराबाद जाएगा। मुलाकात में सीट एडजस्टमेंट पर अहम गुफ्तगू फिर होगी। नून लीग और JUI में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में सीट एडजस्टमेंट पर डेडलॉक बरकरार। जराये के मुताबिक दोनों जमातों की कमेटियों के 2 इजलास बेनतीजा रहे। नून लीग के रवैये पर JUI सीट एडजस्टमेंट से पीछे हट गई। JUI का पीपल्स पार्टी से राबता। पीपल्स पार्टी ने पंजाब में JUI के साथ मिलकर चलने पर रजामंदी जाहिर कर दी। इंतखाबी गहमा गहमी उरूज पर, उम्मीदवारों की कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल जारी। हल्का NA 122 लाहौर के लिए बानी PTI के कागजात नामजदगी पर एतराजात पर फैसला महफूज। इलेक्शन कमीशन 30 दिसंबर को हतमी फहरिस्त जारी करेगा। हल्का NA 15 में नवाज शरीफ के कागजात मंजूर, एतराज मुस्तरद। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के वकील को आज तक तहरीरी दस्तावेजात जमा कराने की मोहलत मिल गई। साबिक सूबाई वजीर आतिफ खान के कागजात नामजदगी पर एतराज लग गया। अदाकारा नूर बुखारी के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल मुकम्मल। कागजात की जांच पड़ताल 30 दिसंबर तक जारी रहेगी। 3 जनवरी को कागजात की मंजूरी और मुस्तरद होने पर अपीलें दायर हो सकेंगी। पेशावर हाई कोर्ट का जो फैसला आया है सिंबल के हवाले से, इलेक्शन कमीशन ने एक फैक्ट बेस्ड फैसला दिया था और अब पेशावर हाई कोर्ट का फैसला आया है वो इलेक्शन कमीशन के इख्तियार पर हमले के मुतरादिफ है। पेशावर के KPK सूबे की वो हाई कोर्ट है, वो किस तरीके से पाकिस्तान भर के मामले को वो उसका फैसला दे सकती है। इलेक्शन कमीशन का बल्ले का निशान न देने का फैसला हकीकत पर मबनी था। पेशावर हाईकोर्ट का फैसला इलेक्शन कमीशन पर हमले के मुतरादिफ है। लीगी सदर शहबाज शरीफ का कराची में पार्टी इजलास से खिताब, कहा ऐसे फैसले जहां से जिस तरफ दे जा रहे हैं जानिबदारी की बू आती है। ऐसा तासुर आता है कि इंसाफ के तराजू को एक लाडले की तरफ झुकाया जा रहा है। लीगी चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज ने कहा पेशावर हाईकोर्ट का फैसला इलेक्शन कमीशन के आईनी इख्तियार पर हमला है। जाली और फ्रॉड इंट्रा पार्टी इलेक्शन को हलाल करार दे दिया गया। राना सना ने पेशावर हाईकोर्ट के फैसले को इलेक्शन एक्ट की खिलाफ वर्जी करार दे दिया। कहा जज साहब के कजन PTI के टिकट पर इलेक्शन लड़ रहे हैं। आईन कानून के मुताबिक खान साहब क्वालिफाइड है। हम अदलिया से उम्मीद करते हैं इंशाअल्लाह ताला खान साहब की नॉमिनेशन फॉर्म एक्सेप्ट होंगे। अगर वो रिजेक्ट भी करते तो अपील अलाउ होगी और इंशाअल्लाह वो पार्टिसिपेट करेंगे। खान साहब की तो क्या बाकी वर्करों को भी लड़ने नहीं दे रहे। यही हमारी स्टेटमेंट थी कि नवाज शरीफ जिस प्लान के तहत आया है वो तो पूरी टीम को लड़ने नहीं दे रहा। लड़ने ही नहीं दे रहे। बानी से उम्मीद है बानी PTI के कागजात नामजदगी मंजूर होंगे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं उम्मीदवारों को कागजात जमा कराने में दुश्वारी हो रही है। शफाफ इलेक्शन न हुए तो मुल्की मईशत का नुकसान होगा। लतीफ खोसा ने कहा कि PTI उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी जमा कराने में रुकावटें डाली गईं। अब उम्मीदवारों के कागजात की जांच पड़ताल में रुकावटें डाली जा रही हैं। क्या इस तरह मुल्क में इलेक्शन कराएंगे?
سائفر کیس میں بانی پی ٹی آئی کی درخواست منظور، اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائفر کیس کا ٹرائل روک دیا۔ سائفر کیس کی کارروائی پر 11 جنوری تک حکم امتناع جاری، تحریری آرڈر بھی جاری۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی ان کیمرہ ٹرائل کے خلاف درخواست پر سماعت، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ریمارکس دیے۔ اس کیس میں 1923 کے قانون کا سہارا لیا گیا۔ 1923 میں دنیا انسانی بنیادی حقوق سے ناواقف تھی۔ اٹارنی جنرل بولے پورے کیس کو ان کیمرہ نہیں رکھا گیا، کچھ گواہان کے بیانات قلم بند کرنے کے دوران میڈیا کو باہر رکھا گیا۔ جسٹس گل حسن اورنگزیب نے کہا یہ اوپن ٹرائل تو نہیں، ایسا نہیں ہوتا کہ آپ اپنی مرضی سے کہیں کہ تم آ جاؤ تم جاؤ۔ شاہ محمود قریشی کے جسمانی ریمانڈ کی درخواست اعلیٰ جیل منتقل۔ شاہ محمود قریشی کے خلاف ثانیہ 9 مئی کے 12 مقدمات درج۔ شاہ محمود قریشی کی تمام 12 مقدمات میں گرفتاری ڈال دی گئی۔ ڈیوٹی مجسٹریٹ سے مکالمے میں شاہ محمود نے روداد سناتے ہوئے آپ دیدہ ہو گئے، کہا مجھے غیر قانونی طور پر رکھا گیا، رہائی کے روپکار جاری ہوتے ہی گرفتار کر لیا گیا۔ قریشی کی حد بیٹی مہر بانو نے کہا تنگ کرنے کے لیے عدالتوں میں گھسیٹا جا رہا، اسکور سیٹل کرنے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، چیف جسٹس اور عدلیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ بلا وجہ کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں، کسی کو الیکشن لڑنے سے نہیں روکا جا سکتا، کاغذات چھیننے سے لوگوں کو تماشا کرنے کا موقع مل جاتا ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کی نیوز کانفرنس، کہا تقسیم اور انتقام کی سیاست کو دفن کر دینا چاہیے، نہیں چاہتے کہ کوئی کھلاڑی آئے اور ہم پر دوبارہ بزدار کو مسلط کر دے۔ شاہ محمود قریشی کی گرفتاری کی بھی مذمت، کہا تحریک انصاف اپنی ماضی کی غلطیاں تسلیم کرے اور معافی مانگے۔ سابق چیئرمین سینیٹ میاں رضا ربانی کی شاہ محمود قریشی کے ساتھ پولیس کی بدسلوکی کی مذمت، واقعے میں ملوث افسران کو ملازمت سے برطرف کر کے مثال قائم کرنے کا مطالبہ، کہا شاہ محمود قریشی سیاستدان اور سابق وزیر خارجہ اور پاکستانی شہری ہیں، کے ساتھ ایسا سلوک کرتی ہے جیسے وہ ریاست کے دشمن ہیں۔ صورتحال ٹھیک نہیں، انتخابی مہم کے دوران کوئی شہید ہوا تو ذمہ دار چیف الیکشن کمشنر ہوں گے، الیکشن کے لیے سب کو پرامن ماحول میسر ہونا چاہیے، مولانا فضل الرحمان کا مطالبہ۔ پاکستان کا معاشی ماڈل ناکارہ ہو چکا ہے، اب معاشی ماڈل کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، سراج الحق کہتے ہیں ملک کی تباہی اور بربادی کے ذمہ دار کرپٹ اشرافیہ ہے۔ حافظ نعیم الرحمان آئندہ عام انتخابات میں اکثریتی نشستوں کے لیے پرامید، کہا عام انتخابات میں بھی بڑی جماعت بن کر ابھریں گے۔ غزہ پر صہیونی فوج کی فضائی اور زمینی کارروائیوں میں تیزی، 24 گھنٹے مزید 300 فلسطینی شہید۔ خان یونس میں العمل اسپتال کے نزدیک حملے میں 20 فلسطینی شہید، المغازی اور نوسیرت کی رہائشی عمارتوں پر بھی مسلسل بمباری، رفح میں بے گھر فلسطینیوں پر بھی بمباری، خیموں میں آگ لگ گئی، 7 اکتوبر سے شہید فلسطینیوں کی تعداد 21,000 سے تجاوز کر گئی۔ غزہ میں حماس کی بھرپور جوابی کارروائی، متعدد اسرائیلی ٹینک تباہ، شجاعیہ میں اسرائیلی فوجیوں پر حملے کی ویڈیو جاری۔ ترجمان القسام بریگیڈ کے مطابق زمینی جنگ میں اب تک اسرائیل کی 825 فوجی گاڑیاں تباہ کر دی گئیں۔ طوفان الاقصی آپریشن نے اسرائیل کو خاتمے کے راستے پر ڈال دیا ہے۔ فلسطینیوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے گئے، ظلم و بربریت انسانیت کے لیے لمحہ فکریہ ہے، تمام پاکستانی مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں، نئے سال پر سادگی کو ملحوظ خاطر رکھیں، نگراں وزیر اعظم انور اللہ کاکڑ کی اپیل، نئے سال کی تمام تقاریب پر پابندی کا بھی اعلان۔